Bismillahirrahmanirrahim. uh, Today we are going to talk about the International Health Organization and Nursing Organization. ठीक है, यानी वो हो ऑटोनोमस बॉडी जो नर्सिंग की जो नॉर्मल स्ट्रक्चर है या इंफ्रास्ट्रक्चर है या इसके जो मुख्तलिफ डोमेन है उसको कंट्रोल करते हैं। ठीक है, सो दैट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। So let's move on towards the objectives of this sessions. सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे कि नर्सिंग ऑर्गेनाइजेशन पूरी दुनिया में कितने हैं। ठीक है, फिर इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि जो इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सिंग है इसका क्या मेन रोल है नर्सिंग में, और रोल ऑफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन क्या है नर्सिंग में। और आखिर में फिर हम पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल और इसकी एसोसिएटेड इदारे यानी अफिलिएशंस और साथ साथ इसका जो नॉर्मल फंक्शन है वो भी हम डिस्कस करेंगे। सो इंटरनेशनल नर्सिंग ऑर्गेनाइजेशन क्योंकि जस्ट लिस्ट करना है तो इसके लिए हम लोगों ने तैयार रखा है कि अमेरिकन नर्सिंग एसोसिएशन है, कनाडन है, इंडियन है, जापानीज़ है, नर्सिंग एसोसिएशन ऑफ नेपाल है, नर्सिंग काउंसिल ऑफ न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड नर्सिस ऑर्गेनाइजेशन भी है, फिलिपाइन नर्सिस एसोसिएशन है। ये सारे एसोसिएशन है। फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल की, सो पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल एक खुद मुख्तार रेगुलेटरी बॉडी है जो बेसिकली इसका इस्टेब्लिशमेंट 1948 में हुआ था। ठीक है, जैसे पाकिस्तान आज़ाद हुई तो एक साल बाद, लेकिन ये जिस कॉन्स्टिट्यूशन या जिस आइन के तहत या एक्ट के तहत काम करते हैं दैट इज़ 1952 एज वेल एज 1973। ये इसका काम क्या है, जिस तरह की बैचलर ऑफ साइंस इन नर्सिंग यानी बीएसएन, इसके अलावा एमएसएन, इसके अलावा एलएचवी, इसके अलावा मिडवाइफरी, इसके अलावा नर्सिंग एक्सेलरीज। ठीक शो, ये सारे जो लोग हैं इसके अंडर काम करते हैं, ये उनको हम एम्पावर करते हैं, यानी मीन्स उसको लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड करते हैं। पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल अलॉन्ग विद रजिस्ट्रेशन हर एक डोमेन में अपना अपना एक करिकुलम उसने बनाए हैं। वो करिकुलम जहाँ पे हम जाते हैं तो वो करिकुलम को हम यूज़ करते हैं। ठीक है, जिस तरह के बीएसएन के अपने करिकुलम है, पोस्ट आरएन के अपनी करिकुलम है, एलएचवी के अपनी है। ठीक है, एंड ऑल दीज आर प्रेजेंट इन द पीएनसी वेबसाइट। इसके अलावा पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल मुख्तलिफ जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है जहाँ पे नर्सिस को पढ़ाया जाता है, ठीक है, उनको अप्रूवल भी देते हैं, वो आप इसके प्रॉपर विजिट भी करते हैं और इसका जो स्टैंडर्ड है रिगार्डिंग नर्सिस वो मेंटेन करते हैं। पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल लाइसेंस भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, और एजुकेशन का जो स्टैंडर्ड है या जो प्रैक्टिस है वो मेंटेन करते हैं। पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल अगर हम बात करें प्रोविंशियल नर्सिंग एग्जामिनेशन बोर्ड के तहत भी, मतलब जो आपकी बीएसएन वालों के लिए तो ये नहीं है, लेकिन जो जनरल नर्सिंग के होते हैं ये प्रोविंशियल नर्सिंग एग्जामिनेशन बोर्ड होते हैं जिसको हम नेप्स कहते हैं। ठीक है, नर्सिंग एग्जामिनेशन बोर्ड। सो ये उनके साथ फिर अफिलिएटेड होते हैं, ये लोग उनसे एग्ज़ाम कंडक्ट करते हैं और डायरेक्टली फिर पीएनसी से मतलब रजिस्ट्रेशन वगैरह इसकी हो जाती है। इसके अलावा पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल मशावरती तौर पे जो एडवाइजरी रोल है वो भी मतलब प्ले करते हैं नर्सिस में, मिडवाइफ्स में, एलएचवीज इन नर्सिंग इन द कंट्री। पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल जो है इसके अलावा जो फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, ठीक है, रिगार्डिंग नर्सिंग एजुकेशन, नर्सिंग सर्विसेज, नर्सिंग रिसर्च, नर्सिंग स्टैंडर्ड, ठीक है, नर्सिंग प्रैक्टिस, इन सब की चीज़ों में क्या करते हैं, अपना मशावरती या एडवाइजरी रोल प्ले करते हैं और इसका जो नॉर्मल स्टैंडर्ड है नर्सिस की वो मेंटेन करते हैं। पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल जो है प्रॉपरली पॉलिसी डिज़ाइन करते हैं। पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल रिगार्डिंग नर्सिंग एजुकेशन के हवाले से या जो नर्सिस के फ्यूचर है, ठीक है, ये सारे, तो इसके लिए मुख्तलिफ काउंसिल में मीटिंग होते हैं। इसके अलावा जो प्रोविंशियल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं या नर्सिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं, ठीक है, या इसके अलावा उनके आर्म फोर्सेस, ठीक है, तो ये सारे इसके ऊपर मतलब जहाँ पे मीटिंग होते हैं, मीटिंग के बाद वो एजेंडास जो है या जो ऑब्जेक्टिव्स है इसकी मुख्तलिफ जो इम्प्लीमेंटेशंस होते हैं, जो लोअर ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं इसमें ये एम्पावर हो जाते हैं या इम्प्लीमेंट होते हैं।
پاکستان نرسنگ کونسل مختلف پینلٹیز بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایگزامپل اگر آپ کی رجسٹریشن میں مسئلہ ہے، چاہے آرگنائزیشن کی ہو یا انسٹیٹیوشن کی ہو، ٹھیک ہے، یا اگر پاکستان نرسنگ کونسل میں ایک ایسے بندے جس کو لائسنس ملا ہے اور ان کے پاس کوئی ڈگری شگری نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو یا کوئی مس کنڈکٹ کرتے ہیں یا مال پریکٹس کرتے ہیں تو اس کی لائسنس کینسل بھی کرتے ہیں، یہ اتھارٹی پاکستان نرسنگ کونسل کے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان نرسنگ فیڈریشن جو ہے ایک انڈیپینڈنٹ نان گورنمنٹل پروفیشنل ایسوسیشن ہے نرسنگ پاکستان میں، ٹھیک ہے، پی این ایف۔ پی این ایف 1972 میں بنا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ مختلف جولائی 6 1972 میں جو جوائنٹ اسٹاک کمپنیز لاہور ریجن میں موجود ہوتے ہیں، اس میں کیا ہوتے ہیں کہ مختلف اکراس دا پروونس اینڈ ڈسٹرکٹ، ٹھیک ہے، پاکستان کی یعنی اکراس دی ڈسٹرکٹس یا پروونسز پاکستان، اس کی مختلف برانچز موجود ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیٹ از کالڈ پی این اے، پروونشل نرسز ایسوسیشن اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ ڈائریکٹلی کمیونیکیٹ کرتے ہیں کس چیز کے پاس، نیشنل باڈی آف دا پی این ایف کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں۔ اب اس کا کام کیا ہے؟ یہ کوشش کرتے ہیں کہ نرسز کے بیٹرمنٹ کے لیے، اس کے ویلفیئر کے لیے، جو مڈ وائفس ہے یا ہیلتھ وزٹر ہے پاکستان میں یا آزاد کشمیر میں، ٹھیک ہے، اس کا جو انٹائر ایجنڈا ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ اگر پاکستان میں ایسے جو ایشو ہوتے ہیں نرسز کو، تو یہ گورنمنٹ کے ساتھ ڈائریکٹلی کیا کرتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں اور اس کے لیے حل نکالتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ جو ہائی ایتھیکل یا جو پروفیشنل سٹینڈرڈ ہے نرسز میں یا جو نرسنگ پریکٹس میں، ٹھیک ہے، یہ کوشش کرتے ہیں کو ہائی لیول پہ لے کے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پروفیشنل نالج اسکل ہے یا سروسز کے حوالے سے ہے یا مریضوں کی تیمارداری کے حوالے سے، یہ ساری یہ امپاور کرتے ہیں۔ یہ کوشش کرتے ہیں کہ نرسنگ پریکٹس جو ہے، جو ہمارے ان سروسز ایجوکیشنز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جہاں پہ آرگنائزیشنز یا انسٹیٹیوشن رول پلے کرتے ہیں، تو یہ بھی نرسنگ پریکٹس امپروو ہو جائے، یا اگر ہمارے پاس ہاسپٹل میں پریکٹس ہوتے ہیں تو یہ بھی امپروو ہو جائے۔ اس کے علاوہ مختلف اپڈیٹڈ انفارمیشن ریگارڈنگ نرسنگ، نرسنگ پریکٹس، ایجوکیشن، ریسرچ، اس کے جرنل وغیرہ وہ بھی پبلش کرتے ہیں۔ دا انڈیورس یا جو اس کا ایفرٹس ہیں، ٹھیک ہے، سو یہ کون کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ اس کے مختلف ممبرز ہوتے ہیں اور اس کے مختلف رول ہیں۔ پی این ایف جو ہے مطلب ہائیر لیول پہ کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جس طرح کی فائنینشیل مینز یا مطلب جیسی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ the endeavor یعنی efforts to furnish legal aid to members within the financial means of the PNF when needed by them for the protection of their professional right۔ سو مطلب یہ ہے کہ جب ان کی کولیگز کو یا نرسز کو اس طرح کی کوئی ایشو آ جاتے ہیں جہاں پہ ساری فیلڈ کی بے عزتی بدنامی ہوتے ہیں، تو یہ اس کو پراپرلی فائنینشلی بھی سپورٹ کرتے ہیں۔ سو یہ ایک شارٹ لیکچر تھا اباؤٹ دی پاکستان نرسنگ کونسل، اباؤٹ دی نیشنل آرگنائزیشن، ٹھیک ہے، سو نیشنل اینڈ انٹرنیشنل آرگنائزیشن کا حوالے سے جو کہ ہم نے کمپلیٹ کر لی، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں کا یہ لیکچر رہ گیا تھا، ایک 11 سلائیڈز ہے، 10 سلائیڈز ہیں، تو اس لیے میں نے شارٹ کر لیا تاکہ آپ لوگ اس کو ایزیلی ریڈ بھی کر لیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ، اور